बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान कैसर बुखारी आज ख़ुसूसी प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है और मैं शुक्रगुज़ार हूँ हमेशा की तरह आलम बाअमल सैयद फ़िदा हुसैन बुखारी साहब की मेहरबानी है कि वो तशरीफ़ लाते हैं और हमें टाइम देते हैं। तो आज का जो ख़ुसूसी मौजू है, जैसे कि आप जानते हैं कि ये माह सफ़र जो है इसमें काफ़ी अहम वाक़यात हुए हैं, जिसके आखिरी हिस्से में माह सफ़र के पैगम्बर इस्लाम की हिजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत जो है वो एक ही तारीख़ में 28 सफ़र को ये दोनों अहम वाक़यात हुए। इस्लाम की तारीख़ में इनकी बहुत अहमियत है। तो मेरी दरख्वास्त है जनाब बुखारी साहब से कि आज के प्रोग्राम को इंशाअल्लाह हम दो हिस्सों में तकसीम करेंगे। पहले हिस्से में हम पैगम्बर इस्लाम की इब्तदाई ज़िंदगी से लेके अहम वाक़यात और उसके बाद उनकी वफ़ात के जो वाक़यात हैं वो, और उसके बाद प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम इमाम हसन अलैहिस्सलाम की इब्तदाई ज़िंदगी, अहम वाक़यात और उनकी शहादत और उसके असबाब और उसके बाद के जो शहादत से पहले के जो और अहम वाक़यात हैं उनको हम इंशाअल्लाह डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मेरी दरख्वास्त है जनाब फ़िदा बुखारी साहब से कि वो पैगम्बर इस्लाम की जो इब्तदाई ज़िंदगी है और ख़ास तौर पे अव्वल मा ख़लक़ल्लाह नूरी से क्या मुराद है, उससे मेरी दरख्वास्त है कि आप इसको बयान फरमाएं। शुक्रिया जनाब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक अजमईन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व नबीना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन सय्यमा बक़ियतुल्लाह फ़िल अर्ज़ीन रूही व अरवाहुल आलमीन लहुल फ़िदा। मोहतरम नाज़रीन सामीन, पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत इमाम हसन मुज्तबा सलामुल्लाह अलैह की शहादत की मुनासबत से आपको तस्लीयत अर्ज़ करता हूँ और हम जनाब इमाम ज़माना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हज़ूर भी इन दो मासूमीन हस्तियों की ताज़ियत पेश करते हैं और मराज कराम, उलमाए कराम और तमाम हमारे जितने भी बरादरान और हमारे भाई बहन देखने वाले हैं उन सब की खिदमत में तस्लीयत अर्ज़ करते हैं और अल्लाह तबारक ताला से दुआगो हैं कि हमें इन्हीं मुक़द्दस हस्तियों के नक्श कदम पर चलने की तौफ़ीक इनायत फरमाए और क़यामत के दिन इन्हीं हस्तियों की हमें शफ़ा नसीब फरमाए। पहला सवाल जो किया गया है, अव्वल मा ख़लक़ल्लाहु नूरी, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ है जिसकी तरफ आपने इशारा किया है। हदीस तौलानी है और कई तरह से ये हदीस की किताबों में वजूद रखती है। मैं जहाँ से पढ़ने वाला हूँ वो बिहारुल अनवार की जिल्द नंबर 15 है, वहाँ पर ये हदीस आई है।
कान अल्लाह वला शय माअहु फ़अव्वलु मा खलक़ नूर हबीबिही मुहम्मदिन क़ब्ल खल्क़िल माए वल अर्श वल कुर्सी वस्समावात वल अर्ज़ वल लौह वल कलम वल जन्नत वल नार वल मलाइकत व आदम व हव्वा बअरबतिन व इशरीन व अर्बमिअत अल्फ आमिन फलम्मा खलक़ल्लाहु तआला नूर नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बकिया अल्फ आमिन बैन यदै अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला वाक़िफ़न युसब्बिहु व यहमदुहु वल हक़्क़ु तबारक व तआला यंज़ुरु इलैहि व यक़ूलु या अब्दी अंतल मुराद वल मुरीद व अंता खैरती मिन खल्की व इज़्ज़ती व जलाली लौलाका मा खलक़तुल अफ़लाक मन अहब्बका अहबब्तुहु व मन अबग़ज़का अबग़ज़तुहु। ये हदीस जो है इसके बयान करने वाले मौला कायनात अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हदीस इस तरह से है जो मैंने पढ़ी और उसका तर्जुमा ये है कि ज़ात खुदाबंदी थी और उसके साथ और कोई शय न थी, यानी अल्लाह तबारक ताला के सिवा और कोई वजूद इस हस्ती में, और जब हम हस्ती कहते हैं तो असल हस्ती वजूद में नहीं रखती थी, सिर्फ खुदा की ज़ात थी। बस सबसे पहली शय जो अल्लाह तबारक ताला ने खल्क़ की वो अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर था। और हदीस कहती है कि क़ब्ल खल्क़िल माए वल अर्श, यानी हर चीज़ से पहले, जैसे कहा गया कि हर चीज़ को पानी से पैदा किया गया, तो ये नूर उससे भी पहले खल्क़ हुआ। और ये पानी, अर्श, कुर्सी, आसमान, ज़मीन, लौह कलम, जन्नत दोज़ख, मलाइका, हज़रत आदम व हव्वा, उनकी खिलकत से 4,24,000 साल पहले की बात। ये नूर मोहम्मदी 1,000 साल तक परवरदिगार के हजूर खड़ा उसकी हम्द व सना करता रहा और परवरदिगार उसे इस हाल में देखता रहा और कहता रहा, ए मेरे बंदे, तू ही मुराद है और तू ही मुरीद है, तू मेरी बेहतरीन मखलूक है। मुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम, अगर तेरी खिलकत मकसूद न होती, लौला का मा खलक़तुल अफ़लाक, अगर मैं तुझे पैदा न करता तो कायनात को खल्क़ ही न करता। जो तुझसे मोहब्बत करेगा मेरे हबीब, मैं उससे मोहब्बत करूँगा, जो तुझसे बुग़्ज़ रखेगा मैं उससे नफ़रत करूँगा। तो आगे चलकर इसी हदीस को बयान किया गया है कि जब इस नूर अव्वल यानी नूर मोहम्मदी की शवा बुलंद हुई तो अल्लाह तबारक ताला ने इससे 12 हिजाब खल्क़ किए, जिनके नाम ये हैं हिजाब कुदरत, हिजाब अज़मत, हिजाब इज़्ज़त, हिजाब हैबत, हिजाब जबरूत, हिजाब रहमत, हिजाब नबुव्वत, हिजाब किबरिया, हिजाब मंज़लत, हिजाब रिफ़अत, हिजाब सआदत और हिजाब शफ़ाअत। फिर नूर मोहम्मदी अम्र रब्बानी से हर हिजाब में कई कई हज़ार साल तक रहा। हर हिजाब में आपकी अलहदा तस्बीह होती थी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फिर अल्लाह ताला ने नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नूर के 12 दरिया पैदा किए, जिनमें अलूम के वो ख़जाने थे जिनसे ज़ात परवरदिगार के अलावा कोई आगाह न था। फिर अल्लाह ताला ने नूर मोहम्मद को इन दरियाओं में दाखिल होने का हुक्म दिया। इन नूरानी दरियाओं में दरियाए इज़्ज़त, दरियाए सब्र, दरियाए वफ़ा, दरियाए हिल्म, दरियाए तक़वा, दरियाए खशियत, दरियाए अनाबा, दरियाए अमल, दरियाए मज़ीद, दरियाए हदायत, दरियाए सियानत,
دریائے حیا۔ اور جب آپ کا نور اقدس آخری دربار میں پہنچا، دریا میں پہنچا، تو پروردگار عالم نے فرمایا اے میرے حبیب یا حبیبی و یا سیدی سید رسولی و یا اول مخلوقاتی و یا آخر رسولی انت الشفیع یوم المحشر فخر النور ساجدا ثم قام۔ اے میرے حبیب، اے میرے تمام رسولوں کے سردار، اے میری سب سے پہلی تخلیق، اے میرے آخری رسول، تو شافی روز محشر ہے۔ اس پر نور محمدی سجدے میں گر گیا۔ سجدے سے اٹھا تو اس مقدس نور سے 1,24,000 قطرے گرے، تو پروردگار عالم نے ہر قطرے سے ایک نبی کو پیدا کیا۔ جب یہ نورانی قطرے اپنی حد کمال کو پہنچ گئے تو انہوں نے نور محمد کے گرد بالکل اسی طرح طواف کرنا شروع کر دیا جس طرح لوگ کعبہ کے گرد طواف کرتے ہیں۔ یہ نور طواف کے دوران اللہ کی حمد کرتے اور یہ کہتے جاتے کہ پاک ہے وہ ذات جو عالم ہے، پاک ہے وہ ذات جو جاہل نہیں ہے، پاک ہے وہ ذات جو حلیم ہے اور جلد باز نہیں ہے، پاک ہے وہ ذات جو بے نیاز ہے، اس میں کسی قسم کا فقر نہیں۔ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے ان انوار سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کیا تم جانتے ہو کہ میں کون ہوں؟ اس پر نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام دوسرے انوار پر سبقت لیتے ہوئے اعلان کیا تو اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو اکیلا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، تو سب سے بڑا پالنے والا ہے، سب سے بڑا بادشاہ ہے۔ یہ سن کر آواز قدرت آئی تو میرا برگزیدہ ہے، تو میرا حبیب ہے، تو میری سب سے بہترین تخلیق ہے اور تیری امت بہترین امت ہے۔ سبحان ماشاءاللہ، آپ نے بہت تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بیان فرمایا ہے۔ ویسے تو پیغمبر اسلام کی زندگی کا ایک ایک لمحہ جو ہے اس کی بہت اہمیت ہے، لیکن اگر ہم اہم واقعات میں سے دعوت ذوالعشیرہ کا جی اگر ہم بیان کریں کہ اس کے جو واقعات کیسے ہوئے، اور اس موقع پہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ پیغمبر اسلام بچپن میں یتیم ہو گئے تھے، جی تو آپ کے چچا حضرت ابو طالب علیہ السلام نے آپ کی پرورش کی۔ تو اس دعوت کے موقع پر خاص طور پہ ان دو ہستیوں کا، حضرت ابو طالب علیہ السلام اور امیر کائنات امام علی علیہ السلام کا جو کردار ہے وہ کس طرح سے تھا؟ ماشاءاللہ بخاری صاحب، بڑے اچھے پوائنٹ کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ابھی پیدا نہیں ہوئے تھے، یعنی چند مہینے پہلے ہی آپ کے والد گرامی حضرت عبداللہ علیہ السلام دنیا سے تشریف لے گئے، اور وہ جو کائنات کے لیے رحمت بن کر آ رہا ہے اس کے سر سے باپ کی رحمت و شفقت کا سایہ اٹھ گیا۔ تو آپ کے دادا جان انہوں نے آپ کو آپ کی شفقت میں اور رحمت میں لیا، اور جب 6 سال کی عمر ہوئی تو آپ کی والدہ گرامی بھی اس دنیا سے چلی گئی۔ تقریباً 8 سال کے ہوئے تو آپ کے دادا گرامی بھی وہ بھی دنیا سے چلے گئے، اور انہوں نے حضرت ابو طالب علیہ السلام کو یہ ڈیوٹی سونپی کہ آپ ان کی پرورش کریں گے۔ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جس انداز میں حضرت ابو طالب علیہ السلام نے پرورش کی اور ان کو پروان چڑھایا، اور یعنی اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر ان کی خدمت کی، ان کی عزت کی، ان کی تکریم کی، اور ان کی حضرت ابو طالب کی جو اہلیہ ہیں حضرت فاطمہ بنت اسد، انہوں نے بھی رسول پاک کو اس طرح سے پالا کہ جیسے ماں کی حیثیت، ماں سے بھی بڑھ کر، چونکہ خود رسول پاک فرماتے ہیں کہ حضرت فاطمہ بنت اسد نے مجھے ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی، بلکہ میری ماں سے بھی کہا جا سکتا ہے کہ بڑھ کر۔ وہ فرماتی ہیں رسول پاک کہ ایسا ہوتا تھا کہ اپنے بیٹوں کو بعد میں دیتی تھیں، مجھے پہ گئے، اور جو تازہ خرمے یا تازہ کوئی چیز آئی میرے لیے پہلے رکھ چھوڑتی تھیں کہ محمد آئیں اور ان کو دیے جائے۔